मुंह खुर एफएमडी फुट एंड माउथ डिजीज का देसी और अंग्रेजी इलाज क्या करना है। दूसरे नंबर पे ऐसी एहतियाती तदाबीर क्या करें कि मुंह खुर आपके जानवरों के अंदर आए ही ना। तीसरे नंबर पे वैक्सीन कौन सी अच्छी है, कौन सी वैक्सीन करवानी चाहिए, क्योंकि मार्केट के अंदर 2 नंबर वैक्सीन और फ्रॉड भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो उसके हवाले से वैक्सीन कौन सी करनी चाहिए। ये सारी चीज़ें मुंह खुर के हवाले से आज की वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाजिर हूं। इंफॉर्मेशन से भरपूर वीडियो आप लोगों के लिए बनाई जाती है ताकि आपका फ़ायदा हो, इसलिए इस वीडियो को शेयर लाजमी किया करें ताकि हमारा पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठा सकें। सबसे पहले आपको एहतियाती तदाबीर बताऊंगा। पहली एहतियात आपने ये करनी है कि अगर आपका जानवर जो है उसमें बीमारी की अलामात ज़ाहिर होना शुरू हो गई हैं, उस जानवर को फ़ौरन अलहदा कर दें। उसका चारा अलहदा, उसका पानी अलहदा, उसमें काम करने वाला बंदा अलहदा। अगर वो बंदा बीमार जानवर से काम करने के बाद फौरन उसी तरह ही सेहतमंद जानवर के अंदर आके काम करेगा तो वो वायरस दूसरे जानवर के अंदर लाजमी तौर पे मुंतकिल होगा। अगर वो चारा इकट्ठे खाएंगे, पानी इकट्ठे पिएंगे तो दूसरे जानवर भी लाजमी मुतासर होंगे, उनके अंदर भी मुंह खुर आ जाएगा। इसलिए बीमार जानवर को अलहदा कर देना है। दूसरी एहतियाती तदाबीर, इस मौसम के अंदर, इस सीजन के अंदर जब बीमारी का अरूज चल रहा है, आप मंडी से जानवर कभी भी ना खरीदें। और अगर आप अपना जानवर मंडी में सेल करने के लिए लेके गए हैं तो उसे दोबारा अपने सेहतमंद जानवरों के साथ ऐड ना करें। अगर फॉर एग्जांपल वो सेल नहीं होता, वो बिकता नहीं है, आप वापस लेके आते हैं तो उसको अलहदा बांधें। 20 से 25 दिन आप एहतियात करें। हो सकता है वो मंडी में गया है, मुख्तलिफ जानवरों के साथ उसका इंटरेक्शन हुआ है तो वो वायरस अपने साथ लेके आए और 10 से 15 दिन के अंदर उसके अंदर अलामात जाहिर होना शुरू हो जाएं। इसलिए अगर आप वापस लेके आए तो उसे अलहदा रखें। तीसरे नंबर पे जो फार्म के अंदर विजिटर्स आते हैं, कोई बंदा आया है जानवर खरीदने के लिए, कोई बंदा वैसे आया है वीडियो वगैरह बनाने के लिए, या किसी भी मकसद के लिए वो फार्म के अंदर आया है और वजह इतनी ज़रूरी नहीं है, तो आप उससे रिक्वेस्ट कर लें हाथ जोड़ लें कि भाईजान इस वक्त बीमारी का मौसम चल रहा है, तो हो सकता है वो किसी और फार्म से होके आया हो सकता है वो किसी और जानवरों के साथ टच करके आया हो। डॉक्टर हजरात भी हो सकते हैं, तो वो जब एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो हम डॉक्टर खुद भी इस बीमारी के फैलाव की वजह बन जाते हैं। इसलिए कोशिश करें कि जितने कम से कम आपके फार्म के अंदर विजिटर्स हों उतना ही आपका फायदा है। चौथी जो सबसे जरूरी एहतियात है वो है कि अपने जानवरों को वैक्सीन लाजमी करवाएं। बीमारी आने का इंतजार ना करें, अपने इलाके में अपने साइड वाले फार्म पे बीमारी आने का इंतजार ना करें। अगर आपके इलाके में बीमारी आई है तो आपके फार्म पे भी वो बीमारी लाजमी तौर पे आएगी। जहां कहीं भी आपने, अगर पाकिस्तान में एक जगह किसी कोने में भी खबर सुन ली है बीमारी की, फौरन वैक्सीन करवा लें। अगर आपने नहीं भी सुनी तब भी रूटीन में आपको लाजमी वैक्सीन करवानी चाहिए। वैक्सीन का इतना खर्चा नहीं है जितना जानवर आपके ज्यादा कीमती हैं। एक वैक्सीन जो है आपके फार्म पे ज्यादा से ज्यादा हो जाएगी 10,000 की, 12,000 की, 12, 13, 14,000 की, यहाँ तक महंगी से महंगी वैक्सीन आती है और वो आपके जानवरों को काफी है। जब आपका जानवर बीमार होगा तब आपका एक जानवर पे 10, 15, 20 हजार का खर्चा हो जाएगा और वो जानवर जो है उस कंडीशन को भी नहीं पहुंचेगा, उस सेहत याबी की कंडीशन को जब वो पहले था। उतना दूध दोबारा नहीं देगा जितना वो पहले दे रहा था। उस जानवर का वजूद उतना नहीं रहेगा, बॉडी कंडीशन स्कोर उतना नहीं रहेगा जितना वो पहले था, आपके खर्चा करने के बावजूद। इसलिए बीमारी आने पे भी आपको खर्चा करना पड़ेगा और ज्यादा खर्चा करना पड़ेगा, टेंशन भी बन जाएगी, जानवर भी मुतासर होंगे। इससे पहले बेहतर नहीं है कि आप एक अच्छी वैक्सीन करवा लें जो 10, 15, 20 हजार में आपके सारे जानवरों को हो जाएगी। अच्छा, वैक्सीन कौन सी बेहतर है? एफ्टोवैक्सपर के नाम से वैक्सीन आती है, मैरियल की बेहतरीन वैक्सीन है, ये आप करवा सकते हैं। दूसरे नंबर पे तुर्की की आती है, जेल बेस्ड भी आती है, ऑयल बेस्ड भी आती है, ये भी अच्छी वैक्सीन है, ये भी आप करवा सकते हैं। तीसरे नंबर पे एफएमडी वैक्सीन के नाम से भी एक वैक्सीन आती है, तो ये भी आप करवा सकते हैं। बेहतर यही है कि आप एफ्टोवैक्सपर के नाम से मैरियल की वैक्सीन आती है। मैं किसी वैक्सीन की पब्लिसिटी मशहूरी नहीं कर रहा, वैसे आपको बता रहा हूं कि इस वैक्सीन का रिजल्ट बाकी वैक्सीन की निस्बत बेहतर है, तो ये आप करवा सकते हैं। सरकारी तौर पे भी ये वैक्सीन अवेलेबल होती है।
اگر آپ خرچہ نہیں کرنا چاہتے, نہیں آپ کی جیب افورڈ کرتی, تو آپ سرکاری ویکسین بھی کر سکتے ہیں. اچھا, اب یہ ہے کہ یہ تو تھیں احتیاطی تدابیر. اگر آپ کا جانور اس بیماری کے اندر لپیٹے میں آ گیا ہے تو اب کیا کرنا ہے؟ ہوتا کیا ہے, اس بیماری کے اندر جانور کا ٹمپریچر, باڈی ٹمپریچر, بخار جو ہے وہ 105 سے 106 ہوگا. جانور کے منہ سے رالیں ٹپکیں گی بخار کی وجہ سے. جانور کے منہ کے اندر دانے, بلسٹرز, منہ پک جائے گا, کھر بھی پک جائیں گے, کھر کے اوپر دانے, بلسٹرز آ جائیں گے, اور حیوانے کے اوپر بھی چھالے وغیرہ, دانے وغیرہ بن سکتے ہیں. جانور کے جو کھروں کے اندر چھالے ہوں گے تو اس کی وجہ سے جانور لنگڑا پن بھی شکار کرے گا. نمونیا اور میسٹائٹس وغیرہ بھی اس بیماری کے اندر ہو سکتے ہیں, دیکھے گئے ہیں. اب اس جانور کا علاج کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ جانور کا بخار توڑنا ہے. جانور کو بخار زیادہ دیر کے لیے رہنے نہیں دینا. آپ انجیکشن لگائیں, کیٹوجیکٹ کے نام سے آتا ہے, لاکسن کے نام سے آتا ہے, یہ انجیکشن آپ لگا سکتے ہیں. میلاکسی کیم آتی ہے رائنو کے نام سے, وہ انجیکشن بھی آپ لگا سکتے ہیں. 12 گھنٹے کے بعد دوبارہ جانور کا درجہ حرارت چیک کریں. اگر تو جانور کو ابھی بھی بخار ہے تو آپ انجیکشن کو ریپیٹ کر دیں. 12 گھنٹے کے بعد ایک بار دوبارہ بخار والا ٹیکہ لگا لیں. دوسرے نمبر پہ وائرس جو ہے اس کا کوئی پراپر علاج نہیں ہوتا. وائرس کا جسم کے اندر ایک دورانیہ ہوتا ہے, اس دوران ہم نے جو جانور ڈسٹرب ہوا ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے, مینٹین کرنا ہے. وائرس اپنے دورانیے کے بعد ختم ہو جائے گا. اپنے اثرات تو چھوڑتا ہے لیکن وہ جو پیک پوزیشن ہے, وہ جو زیادہ جانور متاثر ہوا ہے وہ ختم ہو جائے گا. جانور ریکوری کی طرف چل پڑے گا. 10 سے 15 دن کے اندر جانور بالکل ریکوری کی طرف دوڑنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس وائرس کی بیماری کے اندر جانور کا مدافعاتی نظام بھی کمزور ہو چکا ہوتا ہے. مزید جو بیکٹیریا ہیں, جو جراثیم ہیں, وہ جانور کے اوپر حملہ آور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مزید بیماریوں کے اندر جانور نہ لپٹے, اس سے بہتری کے لیے ہم اینٹی بایوٹکس کا استعمال کر سکتے ہیں. کون سی اینٹی بایوٹک؟ کوئی بھی اچھی اینٹی بایوٹک آپ استعمال کروا سکتے ہیں. بہتر یہ ہے کہ آپ آکسی ٹیٹرا سائکلین کا استعمال کریں. آکسی جو LA میں آتی ہے, جو لانگ ایکٹنگ ہے, اس کا استعمال آپ کر لیں. 24 گھنٹے کے بعد یہ انجیکشن آپ دوبارہ ریپیٹ کر لیں. دوسری بات ہو گئی یہ. تیسری بات, جانور کے منہ کے اندر دانے ہیں, زبان پک چکی ہے, منہ پک چکا ہے, جانور تکلیف کے اندر ہے, کھانا پینا بند کر دیا. اس تکلیف سے کس طرح نجات دیں؟ ایک تو وہ پین کلر انجیکشن جو ہم نے پہلے لگا دیا ہے اس سے بھی فاقہ ہوگا. دوسرے نمبر پہ لیگنوکین کا انجیکشن آتا ہے جی, یہ جانور کے جسم کو سن کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس 50 cc کی وائل آتی ہے لیگنوسم کے نام سے, وہ آپ لیں. 10 ml آپ مکھن کے ایک پیڑے کے اندر مکس کریں. مکھن کا پیڑا منہ کے اندر جو ہے وہ لیپ کر دیں, مساج کر دیں. 10 سے 15 منٹ کے اندر جانور کا منہ سن ہو جائے گا, جانور کو تکلیف سے نجات مل جائے گی اور جانور چارہ جو ہے وہ کھانا پینا شروع کر دے گا. اب چوتھی بات کہ جانور نے چونکہ تکلیف کی وجہ سے کھانا کم کر دیا ہے, جانور کا باڈی کنڈیشن سکور, جانور کا وزن کم ہونا شروع ہو جائے گا, جانور کمزور ہونا شروع ہو جائے گا. اس کمزوری کو بہتر کس طرح کرنا ہے؟ چاہے آپ ونڈا لے لیں, اس کو پانی کے اندر گھولیں, نال کے اندر مکس کریں, جانور کو پلا دیں. کوئی بھی انرجی والی چیز, چوکر آپ پانی کے اندر مکس کریں, جانور کو پلا دیں. شیرہ آپ جانور کو پلا سکتے ہیں. گندم کا دلیا پانی میں مکس کریں, جانور کو پلا دیں. بائی پاس فیٹ ہو گیا, منرلز ہو گئے, یہ ساری چیزیں جو بھی طاقت کے لیے ہے یہ آپ پانی مکس کر کے نال کے ذریعے جانور کے پیٹ کے اندر پھینک دیں تاکہ جانور کا معدہ چلتا رہے اور جانور کو کمزوری نہ ہو. کھروں کے اوپر جو ہے وہ آپ پنکی سپرے بھی کر سکتے ہیں, جو کرسٹلز کی فارم میں آتی ہے, دانے دار پاؤڈر ہوتا ہے, اس کی ایک چٹکی پانی کے اندر مکس کریں, کھروں میں بھی لگائیں, منہ بھی اس سے دھوئیں, منہ کے اندر بھی ڈال سکتے ہیں, پلا بھی سکتے ہیں. اس سے جانوروں کو افاقہ ہوتا ہے. فیوزک ایچ کے نام سے ایک کریم آتی ہے, وہ اب جانور کے منہ کے اندر جو چھالے ہیں وہاں پہ لگائیں گے, وہ چھالے جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے. اس کے علاوہ گرم ریت کے اوپر آپ جانوروں کو چلائیں. بڑے پرانے جو بابے ہوتے ہیں وہ جب منہ کھراتا تھا تو کہتے تھے گرم ریت پہ چلائیں, اس سے جانور کے کھروں پہ جو زخم ہوتے ہیں اس سے افاقہ ہوتا ہے. آپ گرم ریت پہ بھی جانور کو چلا سکتے ہیں, یہ بھی بہتر طریقہ ہے. یہ تھیں ناظرین جو احتیاطی تدابیر, یہ علاج, یہ ویکسین کے حوالے سے گائیڈ کرنا آپ کو ضروری تھا. انفارمیشن سے بھرپور ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہمارا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے افادہ حاصل کر سکیں. بہت شکریہ.